बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मकतब टीवी देखने वालों को आरजे मोहम्मद नईम नई वीडियो में खुशामदीद कहता है। दोस्तों, हम अक्सर ट्रेन में सफर करते हैं और देखते हैं कि ट्रेन के सफर के दौरान नमाज का वक्त हो जाए तो मुसाफिरों के लिए ये परेशानी का बाइस होता है कि वो नमाज को किस तरीके से अदा कर सकते हैं। दीन इस्लाम ने सफर के दौरान नमाज को मुख्तसर करने की रुख्सत जरूर दी है, लेकिन नमाज छोड़ने की इजाजत हरगिज नहीं है। अल्लाह वाले एक नेक बंदे जो ट्रेन में सफर कर रहे थे, जब उन्होंने ये नियत की कि मगरिब की नमाज का वक्त है और नमाज अदा कर ली जाए, तो फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कैसे उनके लिए आसानियां पैदा कर दी कि ट्रेन प्लेटफॉर्म से 1 इंच भी आगे न चल सकी। ट्रेन के बंद होने पर लोग बहुत परेशान हुए और आखिरकार किस तरह से उनकी ये मुश्किल हल हुई, आज की वीडियो में इन तमाम तफसीलात से आपको आगाह किया जाएगा। लिहाजा इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल मकतब टीवी को सब्सक्राइब कर लें और साथ में मौजूद बेल आइकॉन को भी जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली हमारी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। दोस्तों, जो शख्स अल्लाह रब्बुल इज्जत की इबादत करता है, नमाज की पाबंदी करता है, नमाज को खुशू व खुजू के साथ अदा करता है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके लिए आसानियां पैदा कर देता है। हदीस कुदसी है जिसका मफहूम यह है कि अगर कोई शख्स दुनिया के अंदर मगन हो जाए, दुनिया की दौलत और आसानियों को तलाश करने के लिए घूमता फिरे, तो अल्लाह उसको उसी में थका देता है। और अगर वो शख्स अल्लाह की इबादत करे और वो तमाम काम करे जो अल्लाह को पसंद है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उस शख्स को इस दुनिया की खुशियां और आसानियां भी अता करता है और आखिरत के लिए भी उसके लिए बड़े इनाम का हिस्सा रख दिया जाता है। लिहाजा दोस्तों, जो लोग खास तौर पर नमाज पंजगाना की पाबंदी करते हैं, बर वक्त नमाज अदा करते हैं और नमाज सिर्फ इसलिए अदा नहीं करते कि उन पर फर्ज कर दी गई और उन्हें पढ़नी पड़ती है, अपने सर से इस कर्ज को उतारने के लिए नमाज अदा नहीं करते, बल्कि ये समझते हैं कि नमाज तो दरअसल उनके खालिक यानी पैदा करने वाले से मुलाकात का जरिया है। इसीलिए नमाज उसके तमाम तर आदाब और एहतराम के साथ होनी चाहिए, इसको खुशू व खुजू के साथ अदा करना चाहिए, तो अल्लाह उन पर अपना खास करम कर देता है, उन लोगों को मुश्किलात से बचा लेते हैं, उन लोगों के लिए दीन और दुनिया दोनों में आसानियां पैदा हो जाती हैं। हम ऐसे कई वाकयात सुनते हैं कि वो लोग जो नमाज पढ़ते थे, जब उन पर किसी जानवर ने हमला कर दिया या कोई मूजी जानवर उनके सामने आ गया, तो अल्लाह ने उसी नमाज की बरकत से उन लोगों को कैसे महफूज रखा। ये वाकयात तारीख़ इस्लामी की मुख्तलिफ किताबों के अंदर मौजूद हैं, जो हम सुनते हैं और सीना ब सीना ये हम तक पहुंचते रहे। लेकिन दोस्तों, जो वाकया हम आपके सामने बयान करने वाले हैं, ये एक अल्लाह वाले बुजुर्ग का है जो ट्रेन का सफर इस नियत से कर रहे थे कि दीन इस्लाम की तबलीग की जाए, मुख्तलिफ शहरों और इलाकों में पहुंचकर अल्लाह का पैगाम पहुंचाया जाए, उन्हें रब ताला की इबादत का दर्स दिया जाए और उन्हें ये बताया जाए कि वो वाहिद रब तमाम जहानों को पैदा करने वाला, उन्हें पालने वाला और रिस्क अता करने वाला है। तुम उसकी जानिब 1 कदम बढ़ाओ, वो 2 कदम तुम्हारी जानिब बढ़ाएगा। तुम उसकी तरफ चल कर जाओ, वो दौड़ कर तुम्हारी तरफ आएगा। लिहाजा ये बुजुर्ग, ये अल्लाह वाले इसी नियत से ट्रेन का सफर कर रहे थे। दोस्तों, ये सफर करते करते एक प्लेटफॉर्म पर यानी स्टेशन पर ट्रेन रुकी तो मगरिब का वक्त आन पहुंचा था। उन अल्लाह वाले बुजुर्ग ने अपने साथियों के साथ ये मशवरा किया कि चूंकि ट्रेन तो स्टेशन पर रुकी है, लिहाजा हम यहाँ पर नमाज अदा कर लेते हैं, बजाय इसके कि ट्रेन के अंदर बैठकर जल्दी जल्दी में नमाज अदा की जाए। हम प्लेटफॉर्म पर नमाज पढ़ेंगे और फिर दोबारा से अपने सफर को शुरू कर लेंगे। लिहाजा ये अल्लाह वाले बुजुर्ग और उनके तमाम साथी ट्रेन से उतरे। तमाम लोगों ने वजू किया और प्लेटफॉर्म पर ही नमाज मगरिब अदा करने लगे। जैसे ही फर्ज की अदायगी के लिए नमाज शुरू की गई, तो दूसरी जानिब से ट्रेन ने अपना हॉर्न बजाना शुरू कर दिया, जिसका मकसद ये था
کہ ٹرین ایک مرتبہ پھر اپنے سفر کو شروع کرنے والی ہے، لیکن دوستو بہت جلد ہی ٹرین کے ہارن کی آواز بند ہو گئی۔ معاملہ یہ ہوا کہ ٹرین کا انجن سٹارٹ ہی نہیں ہو رہا تھا۔ ٹرین ماسٹر اور دیگر عملہ اس پر بڑا پریشان ہوا کہ بیچ راستے میں پلیٹ فارم پر ٹرین آ کر رک گئی ہے اور اب اس کا انجن بھی سٹارٹ نہیں ہو رہا، لہٰذا فوری طور پر مکینک کو بلوایا گیا تاکہ تکنیکی مسئلے کو دیکھا جائے۔ یہ بات واضح رہے کہ ٹرین ہارن بجانے کے بعد اپنے سفر کو آہستہ آہستہ شروع کر دیتی ہے، اور اگر کوئی مسافر پلیٹ فارم پر رہ جائے تو ٹرین اس کا انتظار نہیں کرتی، لہٰذا تمام دوستوں کو ہی انتباہ پہلے ہی جاری کر دی جاتی ہے کہ جیسے ہی ہارن کی آواز سنے تو فوری طور پر اپنے ڈبے یعنی ٹرین پر سوار ہو جائیں۔ دوستو ہارن کی آواز تو بند ہو چکی تھی، جبکہ یہ اللہ والے اور ان کے ساتھی نماز ادا کر رہے تھے۔ مکینک نے آ کر بتایا کہ تکنیکی طور پر ٹرین کے انجن میں کوئی خرابی نہیں ہے، یعنی یہ ٹرین کا انجن بالکل سٹارٹ بھی ہونا چاہیے اور چلنا بھی چاہیے۔ اب چونکہ یہ تمام تر معاملہ مکینک کی سمجھ سے بھی بالا تر تھا تو اسے رخصت کر دیا گیا۔ ٹرین ماسٹر بہت پریشان تھا اور اسی پریشانی کے عالم میں وہ پلیٹ فارم پر ٹہل رہا تھا۔ اس نے دیکھا کہ ایک جانب کچھ لوگ نماز ادا کر رہے ہیں۔ فوری طور پر پوچھا کہ یہ لوگ کون ہیں؟ کیا یہ کسی ٹرین کا انتظار کرنے والے ہیں یا پھر اسی ٹرین میں سفر کرنے والے تھے؟ بتایا گیا کہ یہ اسی ٹرین پر سفر کرنے والے تھے۔ یہ مغرب کی نماز ادا کرنے کے لیے ٹرین سے اترے اور پلیٹ فارم پر ہی نماز ادا کر رہے ہیں۔ ٹرین ماسٹر کسی حد تک معاملے کو سمجھ گیا۔ وہ ایک جانب بیٹھا اور ان لوگوں کو دیکھتا رہا۔ یہ بڑے آرام سے اور بڑے خشوع و خضوع کے ساتھ نماز ادا کر رہے تھے۔ جیسے ہی اللہ والے اس بزرگ نے نماز مکمل کی، ٹرین ماسٹر خود ان کے پاس گیا اور گزارش کی کہ اے اللہ والے شخص، میں نے آپ کو نماز ادا کرتے دیکھا ہے اور یوں معلوم ہوتا ہے کہ جیسے آپ اپنے اللہ کو دیکھ کر نماز پڑھ رہے تھے، یعنی اتنے ادب اور احترام کے ساتھ نماز ادا کی جا رہی تھی۔ آپ نماز ادا کرتے رہے اور ادھر ہماری ٹرین کا انجن بند ہو چکا ہے۔ مجھے یہ لگتا ہے کہ شاید رب تعالیٰ نے آپ کی نماز کو پسند کر کے اس ٹرین کو آپ کے لیے روک دیا ہے۔ اگر آپ نماز ادا کر چکے ہیں تو براہ کرم اس ٹرین میں سوار ہو جائیں تاکہ ہم سفر کو دوبارہ شروع کر سکیں۔ پیارے دوستو، یہ اللہ والے بزرگ اپنی نماز مکمل کر چکے تھے، لہٰذا وہ فوری طور پر اپنے ڈبے میں سوار ہو گئے اور اپنی نشست پر جا کر بیٹھ گئے۔ دوسری جانب ٹرین کے ڈرائیور نے جیسے ہی ٹرین کے انجن کو سٹارٹ کیا تو انجن فوری طور پر سٹارٹ ہو گیا اور اس ٹرین نے اپنے سفر کو پھر سے شروع کر دیا۔ دوستو، جس طرح آپ کو پہلے بتایا گیا کہ جب آپ اللہ کے ہو جائیں گے تو وہ پاک رب آپ کا ہو جاتا ہے، کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا اور ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کیجیے گا۔ ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو سب سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں کریں، اور آپ سے ایک بار پھر درخواست ہے کہ آپ ہمارے چینل مکتب ٹی وی کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو۔